बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खरी बात के साथ मैं हूं अंसर वराइच। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के साथ होने वाले मुज़ाकरात से काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं, और सबसे बड़ी उम्मीद ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की रिहाई इन मुज़ाकरात के ज़रिए ही अमल में आएगी। क्या ये मुमकिन होगा? और क्या हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को रिहा करने पर मुत्तफिक हो पाएगी? और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऐसा क्या मवाद है जो, या एक ऐसे मफादात हैं जो वो हुकूमत को दे सकेंगे? आज इस हवाले से बात करेंगे, और साथ ये बात भी करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 9 मई के मुजरमान थे, उनको रहम की अपीलें सुनकर उनकी रिहाई को यकीनी बनाया गया, और साथ ही 26 नवंबर के 250 से ज़ायद कारकुनान की ज़मानतें जो मंजूर हुई हैं, इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2025 को अपने लिए एक नेक शगुन साल करार दे रही है। आज इन तमाम मामलात पर खुलकर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले सिर्फ एक गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारा हर नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का दो सेशन हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। पहले सेशन में ये बात हुई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने जो चार्ट ऑफ डिमांड है वो हुकूमत को पेश करेगी। फिर 2 जनवरी 2025 को दूसरा सेशन हुआ मुज़ाकरात का, तो जिसकी सदारत स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादक ने की थी। इस सेशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिचकिचा रही थी अपने चार्ट ऑफ डिमांड को कन्वे करने के लिए हुकूमती टीम के साथ, और काफ़ी बहस मुबाहिसे के बाद फैसला ये हुआ कि ये जो चार्ट ऑफ डिमांड है, ये मोहतरम बानी इमरान खान के साथ मुलाकात के बाद तय किया जाएगा, और इन राइटिंग हुकूमत को दिया जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, मुज़ाकरात के हवाले से काफ़ी स्पेकुलेशन जो है वो सोशल मीडिया पर चल रही हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन हैं वो कहते हैं कि इन मुज़ाकरात का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई फ़ायदा नहीं होगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान हस्बे साबिक़ अडियाला जेल में रहेंगे, और उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी जारी रहेंगी, और उनके लीडरान के खिलाफ भी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये कहती है कि इन मुज़ाकरात के ज़रिए हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पाकिस्तान अपने बानी इमरान खान को रिहा करवाने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मुज़ाकरात के जो सेशन हुए हैं दोनों, इनमें सिर्फ उनका एक ही एजेंडा है कि बशमूल इमरान खान तमाम जो सियासी कैदी हैं 5000 के करीब, उनको फौरी रिहा किया जाए। तो नाज़रीन इकराम, अ, अगर ये मुज़ाकरात लिंगर ऑन होते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत किसी भी तरह पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को या उनके कायदीन को या उनके कारकुनों को किसी किस्म की कोई राय दे सके, और ना ही वो इस पोजीशन में है, क्योंकि इन मुज़ाकरात की कामयाबी का जो तमाम तर इन्हिसार है वो इस्टेब्लिशमेंट पर है, और जो इस्टेब्लिशमेंट है मौजूदा जिसकी क़यादत आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब कर रहे हैं, वो किसी भी सूरत बानी पीटीआई इमरान खान और उनके जो मुजरमान हैं फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वाले, यानी 9 मई और 26 नवंबर के जो मुजरमान हैं, उनको किसी भी सूरत माफ़ करने पर राज़ी नहीं है। तो नाज़रीन इकराम, एक बात चल रही थी कि 9 मई के जो मुकदमात हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, उसमें जो उनका ये ट्रायल होगा वो मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। तो अभी तक उस हवाले से कोई पेशरफ़्त सामने नहीं आ सकी। लेकिन एक बात ये सामने आ रही है कि बानी पीटीआई इमरान खान अभी मज़ीद अडियाला जेल में रहेंगे। कुछ जो मीडियाई ख़बरें हैं, उनके मुताबिक तो ये है कि एक बड़ी अहम तरीन शख्सियत ने गुज़श्ता 2 रोज़ कबल अडियाला जेल में बानी पीटीआई इमरान खान के साथ एक तवील मुलाकात की, और उस मुलाकात का जो लुबे-लबाब सामने आया है, वो ये है कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को ये कहा जा रहा है कि वो बनी गाला शिफ्ट हो जाए, और जब तक ये हुकूमत है उस वक़्त तक वो अपने लब सीले, यानी हुकूमत पर तनकीद करना बंद कर दें, और जो एक सिविल नाफरमानी की तहरीक का उन्होंने ऐलान कर रखा है उससे पीछे हट जाएँ। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि जो
پاکستان تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ ہیں KP کے علی امین گنڈا پور، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہیں، یا بشرا بی بی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہیں؟ تو ناظرین کرام، اس حوالے سے تو ابھی تک مصدقہ اطلاعات تو سامنے نہیں آ سکیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ جو علی امین گنڈا پور ہے وہ جو اپیکس کمیٹی کی جو اجلاس ہوتا ہے اس میں کچھ کہتے ہیں اور باہر آ کر میڈیا میں کچھ اور کہتے ہیں، یعنی دھمکی آمیز لہجہ اختیار کرتے ہیں۔ تو ان تمام اگر کڑیوں کو ملایا جائے تو پھر نظر یہی آتا ہے کہ ان مذاکرات کا جو نتیجہ ہے وہ خاطر خواہ نظر نہیں آتا، کیونکہ دھمکی اور مذاکرات ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست ہے وہ مزاحمتی ہے، اور مزاحمتی سیاست والے جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر بھی دھمکی آمیز لہجہ اپنائے رکھنا ان کی مجبوری ہوتی ہے، لیکن جو حکومت ہے وہ ابھی تک اپنے پاؤں پر کھڑی ہے، اور وہ کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف کو کوئی سیف پیسیج نہیں دینا چاہتی، اور نہ ہی کوئی ایسا راستہ دینا چاہتی ہے جس سے پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر عوام میں مقبول ہو جائے۔ کیونکہ پنجاب میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں یا قائدین ہیں، ان کے خلاف تو بڑا سخت ترین ایکشن کیا جاتا ہے، اور جب بھی کبھی احتجاج کی کال آتی ہے تو پنجاب میں ایک قسم کا کرفیو لگا دیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے شاید پنجاب میں جو کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ بھی سامنے آنے سے کتراتے ہیں۔ تو ناظرین کا ہم بات کر رہے تھے کہ جو 9 مئی کے جو مجرمان ہیں، 19 جن کو سزائیں دی گئی تھیں ان کو رہا کیا گیا تھا، تو اس حوالے سے بھی یہ بات سامنے آئی ہے کہ ان کی جو قید کی جو مدت تھی وہ پوری ہو چکی تھی۔ اس کے علاوہ 26 نومبر کے جو 250 سے زائد قیدی تھے ان کی عدالتوں نے ضمانتیں لے لی ہیں۔ تو یہ اگر سارا نظام دیکھا جائے تو ناظرین کا ہمیں ایسا لگتا ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کو وہ اتنا بڑا جرم نہیں ہوا، کیونکہ ان کو رعایتیں دی جا رہی ہیں، ان کو سہولتیں دی جا رہی ہیں، اور ان کو رہا بھی کیا جا رہا ہے۔ لیکن جب اسٹیبلشمنٹ کی بات سنتے ہیں کہ 9 مئی ایک بہت بڑا ثانیہ ہے اور یقیناً ہوگا، تو اس کے بعد یہ جو اندازہ ہے وہ یہ غلط ہو جاتا ہے کہ ان کو کسی قسم کی رعایت ملے گی۔ چھوٹے کارکنان کو رہائی دینا اور ان کی ضمانتیں لینا شاید حکومت کی مجبوری ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی بھی مجبوری ہوگی، کیونکہ جو انسانی حقوقی جو کمیٹیاں ہیں، جو کونسلیں ہیں، وہ اس حوالے سے کافی لیادیں کرتی ہیں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے۔ تو ناظرین کا ہم بات کر رہے تھے کہ مذاکرات کے حوالے سے جو امیدیں پاکستان تحریک انصاف نے لگا رکھی ہیں وہ ان امیدوں کی طرح میرا خیال ہے پوری نہیں ہوں گی جو ان کے یوٹیوبرز آئے روز سوشل میڈیا میں امید لگا دیتے ہیں کہ عمران خان آج رہا ہوں گے، کل رہا ہوں گے، یا 2 ماہ کے بعد رہا ہوں گے۔ تو رہائی اسی وقت ہوگی جب یہ سارے معاملات ان کے حل ہو جائیں گے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی یس ہو جائے گی۔ تو ناظرین کا ہم ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ آئے روز رنگ بدلتی ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ سیاست کیا رنگ لائے گی یہ وقت ہی بتائے گا۔ تو ناظرین کا ہم ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک لی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔